अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। शाहिद खान अफरीदी पाकिस्तान क्रिकेट की तारीख का वो नाम है जो महज रन्स, विकेटों या रिकॉर्ड्स तक महदूद नहीं, बल्कि एक पूरे मिजाज, एक सोच और एक जज्बे की नुमाइंदगी करता है। वो खिलाड़ी जिसके मैदान में उतरने से पहले ही स्टेडियम में शोर बढ़ जाता था और जिसकी एक गेंद या एक शॉट पूरे मैच का रुख बदल सकती थी। शाहिद अफरीदी की कहानी आम क्रिकेटर्स की तरह नहीं, ये कहानी है एक ऐसे नौजवान की जो दूर दराज कबायली इलाके से उठा और दुनिया की ताकतवर तरीन क्रिकेट टीमों के आसाब पर सवार हो गया। इसकी शख्सियत में खामी भी थी, जिद भी, सादगी भी और एक ऐसी खुद एतमादी भी जो या तो आसमान पर ले जाती है या जमीन पर पटख देती है। शाहिद अफरीदी का ताल्लुक खैबर एजेंसी के एक सख्त और गैर हमवार माहौल से था, जहां जिंदगी सहूलतों से ज्यादा आजमाइशों का नाम है। बचपन में ना महंगी किट्स थी, ना एकेडमीज, न कोचिंग सेंटर्स, मगर जो चीज थी वो था कुदरती टैलेंट, मजबूत जिस्म, तेज रिफ्लेक्सिस और खतरा मोल लेने की जबलत। यही वो माहौल था जिसने शाहिद अफरीदी को बेखौफ बनाया, जहां या तो इंसान जीतना सीखता है या हार कर भी डट जाना। क्रिकेट इसके लिए महज खेल नहीं थी, बल्कि पहचान बनाने, खुद को मनवाने और दुनिया को जवाब देने का जरिया थी। 1996 का साल पाकिस्तानी क्रिकेट के लिए एक गैर मुतवक्का धमाके का साल साबित हुआ। एक ऐसा नौजवान जिसका नाम ज्यादातर लोगों ने पहली बार सुना, श्रीलंका के खिलाफ मैदान में उतरा। किसी को अंदाजा नहीं था कि यह मैच क्रिकेट की तारीख के यादगार तरीन लम्हात में शामिल हो जाएगा। शाहिद अफरीदी ने महज 37 गेंदों पर सेंचुरी बनाकर वो कर दिखाया जो बड़े बड़े लेजेंड्स भी सोचने की जुर्रत नहीं करते थे। ये सिर्फ तेज तरीन सेंचुरी नहीं थी, ये एक ऐलान था कि एक नया किरदार आ चुका है जो रवायती क्रिकेट की दीवारें तोड़ने वाला है। इस एक इनिंग ने शाहिद अफरीदी को रातों रात स्टार बना दिया और पाकिस्तान को एक ऐसा हीरो मिल गया जो खौफ से आजाद था। इस इनिंग के बाद शाहिद अफरीदी सिर्फ एक खिलाड़ी नहीं रहे, वो एक मजहर बन गए। इसके छक्के सिर्फ रन्स नहीं थे, वो आवाम के जज्बात की तर्जुमानी थे। हर बड़ा शॉट उम्मीद जगाता था और हर आउट एक नई बहस को जन्म देता था। वो रवायती दिफाई बैटिंग के कायल नहीं थे, इनका मानना था कि अगर किस्मत ने मौका दिया है तो इसे पूरी तरह इस्तेमाल किया जाए। यही सोच इन्हें आवाम के दिलों के करीब लाई और यही सोच कोचेस और सेलेक्टर्स के लिए मुस्तकिल तशवीश बनती गई। शाहिद अफरीदी के कैरियर का यह इब्तदाई दौर एक अजीब तजाद का शिकार था। एक तरफ अवाम की बेपनाह मोहब्बत, दूसरी तरफ तसलसल की कमी पर सवालात। मगर एक बात तय थी, जब अफरीदी मैदान में होता था मैच कभी बोर नहीं होता था। वो क्रिकेट को एक हिसाबी खेल नहीं बल्कि जज्बाती मार्का समझता था। यही वो बुनियाद थी जिस पर आगे चलकर अफरीदी बूम बूम का किरदार मुकम्मल हुआ। एक ऐसा खिलाड़ी जो या तो तारीख लिखता है या तारीख को हिला देता है। शाहिद अफरीदी को बूम बूम कहना महज एक लक़ब नहीं था, बल्कि एक मुकम्मल क्रिकेट फलसफे की पहचान थी। वो बैट्समैन जो गेंद को पहले देखता नहीं था बल्कि फैसले पहले कर लेता था कि इसे कहां भेजना है। इसके शॉट्स में एहतियात कम और एतमाद ज्यादा होता था। वो जानता था कि इसके चंद लम्हे हजारों लोगों की सांसें रोक सकते हैं, इसलिए वो दबाव को अपने खिलाफ नहीं अपने हक में इस्तेमाल करता था। यही वजह थी कि इसके खेल में खूबसूरती से ज्यादा शिद्दत थी और तरतीब से ज्यादा धमाका। इस अंदाज ने इसे दुनिया के खतरनाक तरीन बैट्समैनों की फहरिस्त में शामिल कर दिया, चाहे इसकी बैटिंग औसत एदाद व शुमार की किताब में मिसाली ना भी हो। वक्त के साथ साथ शाहिद अफरीदी ने यह महसूस किया कि सिर्फ बैटिंग पर इन्हिसार एक तवील कैरियर के लिए काफ़ी नहीं। यही वो मोड़ था जहां इसने खुद को बतौर ऑलराउंडर ढालना शुरू किया। इसकी लीक स्पिन महज वक्ती तजुर्बा नहीं रही बल्कि एक बाकायदा हथियार बन गई। अहम मैचेस में इसकी बॉलिंग ने पाकिस्तान को वो कामयाबियां दी जो बैटिंग अकेले नहीं दे सकती थी। वर्ल्ड कप हो या बड़े हरीफ के खिलाफ मुकाबला, अफरीदी की विकेटें सिर्फ ऐसे वक्त पे आती जब मैच हाथ से निकलता दिखाई देता था। वो ऐसे लम्हों का खिलाड़ी था जहां आसाब मजबूत और फैसले फौरी होने चाहिए। शाहिद अफरीदी की सबसे बड़ी खूबी यह थी कि वो दबाव में घबराहट का शिकार नहीं होता था। वो जानता था कि अगर इसने रिस्क लिया है तो नतीजा भी कबूल करेगा। यही जहनियत इसे टीम का वो खिलाड़ी बनाती थी जिस पर कप्तान मुश्किल वक्त में एतमाद करता है, चाहे वो आखिरी ओवर्स में बॉलिंग हो या चंद गेंदों पर तेज रन्स बनाने हों। अफरीदी हमेशा मैदान में मौजूद रहता था। इसी खुसूसियत ने इसे सिर्फ एक इनफरादी स्टार नहीं बल्कि टीम के लिए कीमती सरमाया बनाया। कप्तानी का दौर शाहिद अफरीदी के कैरियर का सबसे नाजुक मरहला साबित हुआ। बतौर कप्तान इसकी सोच जारहाना थी, मगर फैसले हमेशा मुतवाज़न नहीं होते थे। वो टीम से वही जज्बा चाहता था जो खुद रखता था, मगर हर खिलाड़ी अफरीदी नहीं हो सकता।
اسی تضاد نے اس کی قیادت کو متنازع بھی بنایا اور یادگار بھی۔ کچھ میچز میں اس کی حکمت عملی نے ٹیم کو حیران کن کامیابیاں دی اور کچھ میں یہی جارحیت نقصان کا سبب بنی۔ لیکن ایک بات واضح تھی، وہ قیادت کے عہدے پر بھی سمجھوتہ کرنے والا شخص نہیں تھا۔ میڈیا اور ناقدین نے اس دور میں شاہد افریدی پر کھل کر تنقید کی، کبھی غیر ذمہ دارانہ شاٹس، کبھی غیر متوقع فیصلے اور کبھی ٹیم کمبینیشن پر سوالات، مگر افریدی نے کبھی اپنی فطرت بدلنے کی کوشش نہیں کی۔ وہ جانتا تھا کہ اس کی اصل طاقت اس کی بے ساختگی ہے۔ اس نے کرکٹ کو نوکری نہیں بنایا بلکہ اسے جذبے کے ساتھ جیا۔ یہی وجہ تھی کہ تنقید کے باوجود اس کی مقبولیت میں کمی نہ آئی، بلکہ اس کے چاہنے والے اسے اور شدت سے اپنا ہیرو مانتے رہے۔ یہی وہ مرحلہ تھا جہاں شاہد افریدی ایک مکمل کردار میں ڈھل چکا تھا، ایک بیٹسمین، ایک بالر، ایک لیڈر اور ایک ایسی شخصیت جو کرکٹ سے آگے بڑھ کر ایک علامت بن چکی تھی۔ وہ اب صرف میچ نہیں کھیل رہا تھا، وہ ایک نسل کے مزاج کی نمائندگی کر رہا تھا جو نتائج سے زیادہ جرأت کو اہمیت دیتی تھی۔ شاہد افریدی کا کیریئر جتنا شاندار اور سنسنی خیز تھا، اتنا ہی تنازعات سے بھرپور بھی رہا۔ وہ کھلاڑی جس سے لوگ چھکے کی امید رکھتے تھے، جب جلد آؤٹ ہوتا تو وہی تماشائی سوال بھی اٹھاتے۔ اس کے بیٹ ٹوٹنے کے واقعات، غیر متوقع شاٹس اور بعض اوقات غیر سنجیدہ رویے میڈیا کے لیے ہمیشہ ایک تیار موضوع رہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ افریدی نے کبھی اپنی اصل فطرت کو چھپانے کی کوشش نہیں کی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ اگر محتاط ہو گیا تو وہ شاہد افریدی نہیں رہے گا۔ اس کی سب سے بڑی طاقت بھی یہی تھی اور سب سے بڑی کمزوری بھی۔ اس تمام تنقید کے باوجود، یا شاید اسی وجہ سے، عوام اور شاہد افریدی کے درمیان ایک خاص رشتہ قائم رہا۔ اسٹیڈیم میں افریدی افریدی کے نعرے صرف ایک کھلاڑی کے لیے نہیں ہوتے تھے، بلکہ ایک امید، ایک جذباتی وابستگی کا اظہار تھے۔ شکست میں بھی اسے وہ احترام ملا جو کئی کامیاب کھلاڑیوں کو جیت میں بھی نصیب نہیں ہوتا۔ نوجوانوں کے لیے وہ اس بات کی علامت بن گیا کہ انسان اگر دل سے کھیلے تو اعداد و شمار ثانوی ہو جاتے ہیں۔ افریدی نے کرکٹ کو ایک تفریحی جذبات اور بے خوف کھیل بنا کر پیش کیا۔ وقت کے ساتھ جب ریٹائرمنٹ کا اعلان ہوا تو پاکستانی کرکٹ میں ایک خلا محسوس کیا گیا۔ وہ خلا کسی ایک بیٹسمین یا بالر کا نہیں تھا، بلکہ اس جذبے کا تھا جو افریدی کے ساتھ میدان میں اترتا تھا۔ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی وہ منظرنامے سے غائب نہیں ہوا۔ شاہد افریدی فاؤنڈیشن کے ذریعے اس نے فلاحی کاموں کا آغاز کیا، ہسپتالوں، غریب خاندانوں اور ضرورت مند افراد کی مدد کی۔ یہ وہ پہلو تھا جس نے اس کی شخصیت کو مزید وسعت دی اور اسے کرکٹ کے دائرے سے باہر بھی ایک مثبت کردار میں پیش کیا۔ شاہد افریدی کے سماجی اور سیاسی بیانات نے بھی ہمیشہ توجہ حاصل کی۔ وہ اپنے خیالات کا اظہار بلا جھجک کرتا رہا، چاہے اس پر تنقید ہو یا حمایت۔ اس کی یہی بے باکی اسے متنازع بھی بناتی رہی، مگر اس نے کبھی خاموش رہنے کو ترجیح نہیں دی۔ اس کے نزدیک خاموشی ایک کمزوری ہے اور رائے دینا ایک ذمہ داری۔ یہی سوچ اس کی پوری زندگی میں چھلکتی ہے، چاہے میدان ہو یا مائک کے سامنے۔ اگر شاہد افریدی کی وراثت کا جائزہ لیا جائے تو یہ کہنا غلط نہ ہوگا، اس نے کرکٹ میں کامیابی کی تعریف بدل دی۔ اس کی پہچان صرف ریکارڈ یا ٹرافیوں سے نہیں، بلکہ اس جذبے سے ہے جو اس نے کروڑوں لوگوں کے دلوں میں پیدا کیا۔ وہ نوجوان جس نے پہلی بار بیٹ اٹھایا تھا، شاید اسے معلوم بھی نہ ہو کہ ایک دن اس کا نام صرف سکور بورڈ پر نہیں بلکہ تاریخ میں لکھا جائے گا۔ افریدی نے یہ سکھایا کہ کبھی کبھی جیت سے زیادہ اہم یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کھیل کیسے کھیلا۔ شاہد افریدی آج بھی ایک نام نہیں، ایک احساس ہے، ایک ایسی یاد جو ہر بڑے چھکے، ہر غیر متوقع وکٹ اور ہر جذباتی لمحے کے ساتھ زندہ رہتی ہے۔ بوم بوم ختم نہیں ہوتا، وہ صرف شکل بدل لیتا ہے، لوگوں کی باتوں میں، نوجوانوں کے خوابوں میں اور پاکستان کرکٹ کی روح میں۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی کہانی میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔